अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इन साइड में मौजूद फखर में खुश आमदीद। साबिक वज़ीर आज़म और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह जनाब इमरान खान ने नए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तकर्री के हवाले से एतराज़ उठा दिया है और उनका ये कहना है कि ये एक ऐसा इशू है जो पाकिस्तान के अंदर किसी न किसी तनाज़े की बुनियाद बन सकता है। और साथ उन्होंने इस बात का ऐलान किया है वाज़े और दो टोक अंदाज में कि ये बड़ी बदकिस्मती है कि एक तैनाती की वजह से मुल्क में ये सब कुछ हो रहा है। यानी इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो अदम इस्तेहकाम की कैफियत नज़र आ रही है, यहाँ पर जो पोलिटिकल धींगा मुश्ती हो रही है, जो खींचातानी हो रही है, इमरान खान साहब ने इस सारे के सारे अमल के ताना बाना जोड़ दिया है जाकर नवंबर में होने वाली अहम तरीन तकर्री यानी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की अपॉइंटमेंट या उनकी एक्सटेंशन से। और इस बात का अभी तक ये तयन नहीं हो सका कि मौजूदा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब क्या तौसील लेना चाहते हैं या वो तौसील लेंगे, इसके बारे में अभी तक कोई फैसला नहीं हो सका। लेकिन इस मामले को लेकर आगे बढ़ा जा रहा है और इमरान खान साहब ने ना सिर्फ ये बल्कि एक नया कट्टा भी खोल दिया है। और उनका ये कहना है कि पंजाब के अंदर जो सूरत हाल है वो ज़्यादा ख़राब है। चिड़िया घर से फ़ोन आने और दबाव डालने का उन्होंने इंकशाफ कर दिया है। अब वो तमाम लोग जिनका ताल्लुक थोड़ा सा जर्नलिस्टिक है, वो बैकग्राउंड को समझते हैं कि ये चिड़िया घर वाली बात करने का मकसद क्या है, क्योंकि चिड़िया घर में शेर, हाथी, ज़राफ़े ने तो फ़ोन नहीं करना किसी को। चिड़िया घर के इर्द गिर्द कुछ ऐसी कोई ऐसे ऑफिसेज मौजूद हैं या कुछ ऐसे ऑफिसेज मौजूद हो सकते हैं जहां से टेलीफोन कॉल्स आएंगी। और ये वही जगह हो सकती है जहां के हवाले से इमरान खान साहब ने एक मरतबा जिक्र किया था कि जनाब लाहौर में बैठा हुआ एक ब्रिगेडियर जो है वो पंजाब में होने वाले ज़िमनी इंतखाबात पर असरअंदाज हो रहा है। वो किसी और जगह पर नहीं बैठे हुए थे बल्कि वो भी चिड़ियाघर के इर्द गिर्द किसी जगह पर मौजूद थे। लिहाजा इस बात का इजहार करना, इस बात का इंकशाफ करना कि पंजाब की हुकूमत के ऊपर चिड़ियाघर की तरफ से दबाव डाला जा रहा है, तो ये भी इनडायरेक्टली इदारों के ऊपर एक हमले की कोशिश के सिवा और कुछ नहीं। और उसके साथ साथ अगर इस बात का भी दावा कर दिया जाए, ये बात भी कर दी जाए, इस बात का भी चैलेंज कर दिया जाए कि अगर आप तमाम लोग उल्टे भी लटक जाएं तो मुझे नाअहल नहीं कर सकते, ये भी अपने अंदर एक बहुत बड़ा दावा है। और इमरान खान साहब की तरफ से ये तमाम दावे सामने आने का मतलब इसके अलावा कुछ और नहीं बल्कि ये है कि इमरान खान साहब जो इस्टेब्लिशमेंट है और इदारे हैं उनको दबाव में लाना जा रहे हैं। अगर आप गौर करें तो गुज़िश्ता 2-3 दिन के अंदर इमरान खान साहब की तरफ से इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर पै दर पै हमले जारी हैं और वो अपने बयानिया को एक नई जहत में लेके जाना चाहते हैं। इस सारी सूरत हाल में सवाल ये पैदा होता है कि इमरान खान को क्यों इस बात का यकीन है कि कोई उनको नाअहल नहीं कर सकता। इमरान खान क्यों तासुर देना चाहते हैं कि चिड़ियाघर वाले पंजाब में पुलिस अफसरान के खिलाफ जारी कार्रवाई में रुकावट बने हुए हैं। इमरान खान इदारों पर अपनी बर्तरी क्यों साबित करना चाहते हैं और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तकर्री के हवाले से जो उन्होंने इल्ज़ाम आयद किया है उस इल्ज़ाम की क्या हकीकत है। और इस सारे के सारे सवालात का जायज़ा लेने के लिए हमें उस सारे के सारे मंजरनामे की तरफ जाना होगा जहां पर यह सब कुछ हुआ, क्योंकि इमरान खान साहब ने ये तमाम इंकशाफात कल बनी गाला में सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स और यूट्यूबर्स जो उनके अपनी मनमर्जी के हैं उनके साथ मुलाकात के अंदर किया। ना सिर्फ ये इंकशाफात किए बल्कि और भी बहुत ज़्यादा बातें की। लेकिन अगर हम मौजूदा मुहिम के डॉट्स को कनेक्ट करें तो वो सारे के सारे ताने बाने जाके मिलते हैं शहबाज गिल साहब की तरफ से और शहबाज गिल साहब की तरफ से ARY को दिए जाने वाले बीपर पर और उस बीपर के नतीजे में होने वाले रद्द अमल पर जो इस वक्त तक जारी है। और ये रद्द अमल अब इस हद तक बढ़ चुका है कि इमरान खान साहब की तरफ से वाज़े और दो टोक अंदाज में मुकाबले का ऐलान किया गया। उन्होंने रैली भी निकाली, उन्होंने शहबाज गिल के साथ इज़हार यकजहती का भी हर तरह का तासुर भी दिया। PTI को जो पहले डिस्टेंस इख्तियार करी थी शहबाज गिल के साथ, उन्होंने PTI को मुकम्मल तौर पर शहबाज गिल के पीछे ला के खड़ा कर दिया। वो PTI जो पहले इस बात का ऐलान कर रही थी, जिन्होंने एक तहरीरी तौर पर एक वो जो लिख के दिया था थाना कोसार के अंदर, जिसके अंदर उन्होंने शहबाज गिल साहब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पॉलिटिकल वर्कर तस्लीम नहीं किया था बल्कि उनका ये कहना था कि ये इमरान खान साहब के पर्सनल स्टाफ का मेंबर है। उन्होंने उस वक्त इस बात के ज़ाहिर नहीं किया कि जनाब ये कोई लीडर है। अलबत्ता उसके बाद बयानिया बना गया, शहबाज गिल साहब को लाया गया, ले जाया गया, अडयाला जेल में मुंतकिल किया गया, रिमांड उनका दोबारा हुआ, मुंतकिल किए जाना था। इमरान खान साहब उसके रास्ते में रुकावट बन गए, शहबाज गिल साहब को अडयाला जेल से नहीं जाने दिया गया। 5 घंटे तक ये ड्रामा रखा गया। फिर रेंजर्स की एक गाड़ी आई और उसके बाद सब खामोश होकर बैठ गए और शहबाज गिल साहब को हवाले कर दिया गया इस्लामाबाद पुलिस के, जिसके बाद फिर
اگلی مہم کا آغاز ہوا جس کے اندر عمران خان صاحب کی طرف سے خود اس بات کا اعلان کیا گیا کہ جناب شہباز گل کے اوپر جنسی تشدد کیا گیا۔ پھر کل ہی اس سارے کے سارے معاملے کی یہ جو ٹوپی ڈرامہ تھا یہ بے نقاب ہوا۔ مریم اورنگزیب صاحبہ جو وفاقی وزیر اطلاعات ہیں، انہوں نے کل شہباز گل صاحب کی جو ویڈیوز تھیں جو پمس ہاسپٹل میں ریکارڈ کی گئی تھیں کل شام کو تقریباً کوئی 4 سے 5 بجے کے درمیان، وہ انہوں نے آن ایئر کر دی، اور اس کے اندر ان کا یہ کہنا تھا کہ بھائی وہ بندہ جو ویل چیئر پہ بیٹھا ہوا تھا اس وقت اپنی ٹانگوں پہ کھڑا ہے، پولیس والوں کے ساتھ گفتگو کر رہا ہے، فائلیں دیکھ رہا ہے، کتابیں پڑھ رہا ہے، بیٹھا ہوا ہے، اس وقت آکسیجن ماسک کی بھی ضرورت نہیں ہے، اس وقت کوئی ہاہاکار نہیں مچی ہوئی۔ تو یہ جو ڈرامہ ہے وہ سارے کا سارا کیمرہ دیکھتے ہی شروع ہو جاتا ہے۔ اگر کیمرہ نظر نہ آئے تو بندہ مکمل طور پر فٹ ہے، ہٹا کٹا ہے، گھومتا پھرتا ہے، باتیں کرتا ہے، سارا کچھ کرتا ہے، لیکن جیسے ہی کیمرہ نظر آئے تو پھر لمبے لمبے سانس لینا شروع کر دیتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ انہوں نے شہباز گل صاحب کا وہ جو سانس والا ایشو وہ جو بتا رہے تھے اس کے لیے بھی ایک ٹیسٹ ہے جسے کہتے ہیں پلمنری سی ٹی انجیوگرافی، وہ بھی کرانے کا فیصلہ کر لیا تاکہ عدالت کے اندر ایک مرتبہ ہر ایک چیز کا مکمل طور پر ریکارڈ پیش کر دیا جائے کہ جناب بندہ فٹ ہے، بندے کے اندر کوئی پرابلم نہیں ہے۔ اور پھر یہ بات بھی سامنے آئی کہ سوشل میڈیا کے اوپر ایک ویڈیو زیر گردش ہے، نازیبا ویڈیو ہے وہ، جس کو پی ٹی آئی کی طرف سے یہ بتا کر وائرل کیا جا رہا تھا کہ جناب یہ ویڈیو شہباز گل صاحب کی ہے اور ان کو جنسی تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ پھر اس پریس کانفرنس کے اندر اس بات کا بھی پتہ چلا کہ جناب یہ ویڈیو چکوال کی ہے، 2 سال پرانی ہے، اور اس کے اندر جو بندہ ہے وہ شہباز گل نہیں ہے، اور غلط ویڈیو کے ذریعے ایک پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، ایک ماحول کریٹ کیا جا رہا ہے۔ اب چونکہ وہ بیانیہ جو عمران خان صاحب گھڑنا چاہتے تھے وہ برے طریقے سے ایکسپوز ہو گیا، تو پھر اس کے بعد کوئی نئی چیز لانا ضروری تھا، لہٰذا فوری طور کے اوپر عمران خان صاحب نے اپنے من پسند یوٹیوبرز اور سوشل میڈیا انفلوئنسرز کو طلب کیا اور ان کے ساتھ گفتگو کی، اور اس گفتگو کا جو مین مقصد تھا وہ تھا اداروں کو تنقید کا نشانہ بنانا، اسٹیبلشمنٹ کے اوپر نئے وار کرنا، چیف آف آرمی اسٹاف کی اپوائنٹمنٹ کے حوالے سے اعتراضات اٹھانا، اور یہ جو سب کچھ ہو رہا ہے اس کی ذمہ داری قرار دے دینا ایک اپوائنٹمنٹ کو حوالے سے، کیونکہ اب انہوں نے تو یہ تمام چیزوں کے تانے بانے جوڑے ہیں نا اپوائنٹمنٹ کے ساتھ، یہ جو کچھ ہو رہا ہے اس کے ذمہ داری وہ اپوائنٹمنٹ پر عائد ہوتی ہے جو نومبر میں ہونی ہے، تو عمران خان صاحب نے کہا۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ جناب یہ جو توشہ خانہ ہے یا وہ جو دوسرا کیس ہے فارن فنڈنگ والا کیس، یہ میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، اب مجھے یہ جو نااہل کرانے کی کوششیں یہ برے طریقے سے ناکام ہوں گی، اور ساتھ ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ الٹے بھی لٹک جائیں تب بھی میں نااہل نہیں ہوں گا۔ تو اس کی وجہ کیا ہے؟ عمران خان صاحب کا یہ جو اتنا یقین ہے یہ کیوں ہے کہ ان کو نااہل نہیں کیا جائے گا؟ کیونکہ ان کو اس بات کا پتہ ہے کہ اگر الیکشن کمیشن مجھے نااہل قرار بھی دے دے تو اس کے بعد معاملے نے عدالت میں جانا ہے، اور عدالت میں جائیں گے تو وہاں سے ہم اپنی قانونی منہ شگافیوں یا اپنے پبلک پرسیپشن یا پبلک دباؤ یا سوشل میڈیا ٹرولنگ کے ذریعے ہم اپنے مقصد میں کامیاب ہو سکتے ہیں اور کوئی درمیانی راستہ نکال سکتے ہیں، کیونکہ اب تک تو یہی ہوتا ہے۔ ماسوائے ایک فیصلے کے کوئی بھی فیصلہ عمران خان صاحب کے خلاف نہیں آیا، اور عمران خان صاحب کو اس بات کا یقین ہے کہ عدالتوں کے ذریعے میں اپنے لیے کوئی نہ کوئی ریلیف حاصل کر لوں گا، لہٰذا وہ بڑھ چڑھ کر بات کرتے ہیں، وہ ٹھوک کے بات کرتے ہیں۔ مثال کے طور پر خود انہی کی جماعت کے جو ایک لیڈر تھے جو اس وقت صدر پاکستان ہیں، عارف علوی صاحب، انہوں نے کچھ دن پہلے لاہور کے گورنر ہاؤس کے اندر بیٹھ کر جرنلسٹوں کے ساتھ اس بات کا اظہار کیا کہ جناب میں کوشش کروں گا کہ عمران خان صاحب اور شہباز شریف صاحب کو اور دیگر پولیٹیکل کلاس کو اس کو ایک ٹیبل پر بٹھاؤں، کیونکہ جب تک یہ ایک ٹیبل پر نہیں بیٹھیں گے پاکستان کے اندر جاری جو سیاسی کشیدگی ہے وہ ختم نہیں ہو سکے گی۔ صدر صاحب کے اس بیان کے آنے کے بعد شہباز شریف صاحب جو وزیر اعظم ہیں ان کی طرف سے بھی ایک بیان سامنے آنے کا، جناب ہم بیٹھنے کے لیے تیار ہیں، ہم مساق معیشت پر بات کرنے کے لیے تیار ہیں، دیگر امور پر بھی بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں۔ لیکن جب عمران خان صاحب سے اس کے حوالے سے سوال ہوا تو انہوں نے کہا جناب کسی قسم کی کوئی بات چیت نہیں ہو سکتی، میں کسی کے ساتھ ٹیبل پہ نہیں بیٹھوں گا۔ اور کیوں نہیں بیٹھوں گا؟ کہ یہ سارے لوگ کرپٹ ہیں، میں کرپشن میں ملوث افراد کے خلاف جنگ کرتا رہا ہوں، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں ان کے ساتھ ایک ٹیبل پہ بیٹھوں؟ اس کا مطلب یہ ہوگا کہ میں نے ان کی کرپشن کو تسلیم کر لیا۔ یعنی ابھی تک
किसी अदालत की तरफ से इस बारे में फैसला नहीं आया कि जनाब ये फ़लाँ बंदा करप्ट है और इसने करप्ट प्रैक्टिसेस की हैं या करप्शन की है, मनी लॉन्ड्रिंग की है। अदालती फैसले की ज़रूरत नहीं है, परसेप्शन की ज़रूरत है कि ये बात कह दी है, कही किसने है? इमरान खान ने। लिहाजा इस बात को मिनोअन तस्लीम कर लिया जाए। इसके अंदर किसी किस्म की ज़बर ज़ेर पेश की गुंजाइश नहीं है, इसके अंदर किसी भी किस्म की तहरीफ की गुंजाइश नहीं है। इमरान खान साहब ने जो कह दिया उसके ऊपर अमल दरामद होना चाहिए, उस बात को तस्लीम कर लेना चाहिए। और दिलचस्प बात यह है कि जब इमरान खान साहब ने आज़ादी सहाफ़त के ऊपर सेमिनार किया था, वहाँ पर भी उन्होंने एक बात की थी और वो भी इस्टेब्लिशमेंट के साथ जुड़ी थी, क्योंकि उनका ये कहना था कि ISI वाले खुद आते थे, मुझे आके फाइलें दिखाते थे, मुझे ये बताते थे कि जनाब इनके ऊपर ये करप्शन के केसेस हैं, और मैं वो फाइलें देखता था तो मुझे लगता था कि वाक़तन करप्शन के केसेस हैं। फिर उनका ये कहना था कि जिस वक़्त शहबाज शरीफ साहब को इक़्तिदार में लाया जा रहा था तो मैंने उनसे कहा कि यार ये तो करप्ट आदमी है, आप इसको इक़्तिदार में क्यों लेके आ रहे हैं? और जब वो वज़ीर-ए-आज़म बन गए तो फिर मुझे इस बात का एहसास हुआ कि वो तमाम लोग जो शहबाज शरीफ को इक़्तिदार में लेके आए हैं उनके नज़दीक करप्शन कोई इशू नहीं है, क्योंकि उनके सर पर दस्ते शफ़क़त था उस वक्त से जब मैं वज़ीर-ए-आज़म था। कभी उस पर एक्सीलेटर बढ़ा देते थे, कभी एक्सीलेटर से पाँव उठा देते थे। यानी यहाँ पर भी उन्होंने बिलवास्ता तौर पर इस्टेब्लिशमेंट का जिक्र किया, और तो कोई नहीं था ना जो इक़्तिदार में ला सकता। पाकिस्तान के पॉलिटिकल डायनामिक्स के अंदर ये बात तय है कि अगर कोई बंदा इक़्तिदार में आएगा तो इस ज़रिए से आएगा, इक़्तिदार से जाएगा तो इसी ज़रिए से जाएगा, दूसरा कोई और ज़रिया नहीं है। अब लोगों का वोट और सपोर्ट एक एडिशनल फैक्टर है, या इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट उसके साथ मिल जाए तो पब्लिक वेवलेंथ बन जाती है। अब अगर इमरान खान साहब ये कहते हैं कि मैं करप्ट के साथ नहीं बैठूंगा, मैं करप्शन में मुलव्वस अफराद के साथ नहीं बैठूंगा, तो फिर वो उन लोगों से मदद क्यों मांगते हैं? वो क्यों ये कहते हैं कि जनाब इनसे जान छुड़ाएं, मुझे लेके आए? क्योंकि अगर करप्शन ही इशू है, अगर करप्शन ही इशू है, अगर करप्ट लीडर्स ही इशू हैं, तो उनका क्या, जिनके बारे में इमरान खान साहब का ये कहना है कि जनाब उनके नज़दीक करप्शन कोई इशू नहीं है। अगर उनके नज़दीक करप्शन कोई इशू नहीं है तो फिर इमरान खान साहब किस बेस पर एक को गुनहगार कहते हैं, दूसरे को बेगुनाह करार देते हैं? इस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्ते बहाल करना चाहते हैं ना, इस्टेब्लिशमेंट के कंधों पर सवार होकर इक़्तिदार में आना चाहते हैं ना, तो इस बात के लिए फिर उनको कसूरवार क्यों नहीं समझते? फिर ये क्यों नहीं कहते कि जिन लोगों के नज़दीक करप्शन कोई मानी नहीं है, मैं उनके साथ भी किसी किस्म का कोई राब्ता नहीं रखूँगा, लेकिन वहाँ से चूँकि फैज़ मिलना है, लिहाजा वो हर एक मामले में वो मुकम्मल तौर पर उनको आज़ादी है, वो जो कुछ चाहें वो कह भी सकते हैं और जो कुछ चाहें वो कर भी सकते हैं। फिर उनका ये कहना है इमरान खान साहब का, और इसका उन्होंने जिक्र किया मशरकी पाकिस्तान के हवाले से। उनका ये कहना है कि फ़ौज मुल्क को मुत्तहिद नहीं रख सकती, इकट्ठा नहीं रख सकती, क्योंकि अगर ये इकट्ठा रख सकती तो मशरकी पाकिस्तान हमसे अलग ना होता। और उसके साथ साथ उनका ये कहना है कि सिर्फ सियासी जमातें ही मुल्क को इकट्ठा रख सकती हैं, और इस वक्त जो मुल्क को इकट्ठा रख सकता है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस वक्त वोट बैंक चारों सूबों में मौजूद है। और साथ उनका ये भी मानना है कि चूँकि हम हैं, लिहाजा अगर कोई बातचीत होगी तो वो सिर्फ हमारे साथ ही होगी, हमारे अलावा किसी के साथ कोई बातचीत नहीं हो सकती। अब ये जो इमरान खान साहब का ये जो अलमिया है, ये बुनियादी तौर पर एक इस तरफ इशारा करता है कि अभी उनकी सोच के अंदर किसी किस्म की कोई क्लैरिटी नहीं है। वो बात करते हैं स्टेट्समैन की, वो बात करते हैं अपने अंदर चे गवेरा बनने की कोशिश करते हैं, लेकिन जब अमल की बारी आती है बातें सुनने में बड़ी अच्छी लगती हैं। बात उनकी दुरुस्त है ये कि फ़ौज मुल्क को इकट्ठा नहीं रख सकती, मुल्क को सियासी जमातें इकट्ठा रखती हैं जो लोगों को एक प्लेटफॉर्म के ऊपर इकट्ठा करती हैं। जमहूरियत इसीलिए है ना। लेकिन अगर जमहूरियत इसके साथ कॉम्प्रोमाइज़ हो जाए कि वो इक़्तिदार में आने के लिए उस रास्ते का इंतखाब करे जो किसी फ़ौजी छावनी से होके गुज़रता हो या वो GHQ से होके गुज़रता हो, तो फिर इसका मतलब ये है कि वो सियासी जमात लोगों की ताकत पर भरोसा नहीं रखती, क्योंकि अगर वो लोगों के वोट के ऊपर भरोसा रखती तो फिर उसको इस रास्ते से गुजर कर आने की ज़रूरत नहीं थी। लेकिन चूँकि ये एक हकीकत है कि पाकिस्तान के अंदर हमारी जो अशराफिया है, हमारी जो इस्टेब्लिशमेंट है, हमारी जो मुक़तदरा है, वो ताकतवर है, वो उसका सियासत के अंदर एक रोल रहा है। अब अगरचे वो कहते हैं कि हमारा रोल नहीं है, लेकिन वो उनका क्या करें जो खींच के उनको वो लेके आते हैं कि जनाब आप आएँ और आप आके सारे मसले को हल करें।
پھر چیف آف آرمی اسٹاف. اب چیف آف آرمی اسٹاف کی تقرری ہونی ہے نومبر میں، اور یہ تقرری کے بارے میں ابھی تک حتمی طور پر یہ بات طے نہیں ہوئی کہ موجودہ چیف آف آرمی اسٹاف کو ایکسٹینشن دی جائے گی یا نیا چیف آف آرمی اسٹاف مقرر کیا جائے گا. اور یہ بھی اب کچھ زیادہ دور کی بات نہیں ہے، کیونکہ سپٹمبر کے اندر ہر حال میں یہ چیز کو فائنلائز کرنا پڑے گا کہ جناب نیا چیف آئے گا یا موجودہ چیف کو ایکسٹینشن ملے گی. لیکن اس ساری اپوائنٹمنٹ کے عمل پر اس حوالے سے اعتراض اٹھا دینا کہ بڑی بدقسمتی ہے کہ ایک تعیناتی کی وجہ سے ملک میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے. یعنی جو پولیٹیکل ٹرمائل ہے کس کی وجہ سے ہے؟ ایک تعیناتی کی وجہ سے. یہ جو اکنامک امبیلنس ہے کس کی وجہ سے ہے؟ جی ایک تعیناتی کی وجہ سے. یہ جو شہباز گل کے خلاف کارروائی ہو رہی ہے کس کی وجہ سے ہے؟ جی ایک تعیناتی کی وجہ سے. تو اگر سب کچھ اس ایک وجہ سے ہے اور تو اس کے بارے میں تو بڑا سمپل سا راستہ ہے کہ جناب ہم ایک فارمولہ طے کر دیں، ہم پارلیمنٹ کے اندر ایک بل لے آئیں کہ جناب جو بھی جس طرح سپریم کورٹ میں ہے کہ جو سینئر موسٹ ہوگا، جو ٹاپ 2 ہوں گے اس میں سے جو نمبر 1 ہوگا وہ چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی بن جائے گا یا چیف آف آرمی سٹاف بن جائے گا. جو نمبر 2 ہوگا اسی طریقے سے ان دونوں کو اوپر نیچے کر کے اپوائنٹمنٹس کی جا سکتی ہیں. لیکن یہ بل کوئی نہیں لے کے آئے گا، کیونکہ ہر ایک بندہ اپنا بندہ چاہتا ہے کہ میرا بندہ ہو. نواز شریف صاحب نے کیا کوشش نہیں کی؟ وہ واحد وزیر اعظم ہیں جنہوں نے 5 چیف آف آرمی سٹاف اپوائنٹ کیے اپنے بندے کے چکر کے اندر، لیکن کسی جگہ پر ان کو اپنا بندہ نہیں ملا. ان کو دھکے مار کے اقتدار سے نکالا گیا، ٹھڈے مار کے اقتدار سے نکالا گیا اور ان سے کہا گیا کہ جناب کوئی چکر نہیں ہے، نکلو یہاں سے. کبھی پناما کے نام پہ، کبھی اقامہ کے نام پر، کبھی پیارا سازش کیس کے نام پر، کبھی 58(2)B کے چکر میں نکالا گیا نا. یہ ملک کی تاریخ ہے، بدل نہیں سکتا میں. کبھی کاکڑ فارمولہ آ جاتا تھا. یہ سب کچھ ہوا ہے، اس ملک میں ہوا ہے. ہم بدل نہیں سکتے، نہ تاریخ کو بدل سکتے ہیں نہ حالات کو بدل سکتے ہیں. لیکن ہم ایک اپنا ایک انالیسز ہے یا اپنی غلطیوں کی نشاندہی کرتے ہوئے ایک درست راستے کی طرف سفر کا آغاز کر سکتے ہیں. لیکن اس سفر کے آغاز کے لیے کوئی نہ کوئی رہنما چاہیے، ایسا رہنما چاہیے جو کمپرومائز نہ کرے اپنی پولیٹیکل طاقت کے اوپر یا ملک کی سلامتی یا ملک کے اوپر. اس کو کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے. لیکن یہاں پہ ہم نے دیکھا ہے کہ اقتدار کے لیے سب کچھ کمپرومائز کیا جاتا ہے، اور یہی سب سے بڑا المیہ ہے عمران خان صاحب کا بھی اور دیگر کا بھی. کاش ایسا وقت آئے جہاں پر یہ والے کمپرومائزز ختم ہو جائیں. اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.